बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है रेस सब जुडाइस यानी अमर ज़ेरे तजवीज़। रेस सब जुडाइस जो है वो लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है। रेस के मानी है मामला यानी मैटर, जबकि सब के मानी हैं ऐसा मामला जिसका अभी फ़ैसला ना हुआ हो यानी अभी वो ज़ेरे तजवीज़ हो। और जुडाइस का मतलब है तस्फिया यानी तजवीज़ या डिसाइड। इसी तरह रेस सब जुडाइस से मुराद ऐसा अमर है जो अभी ज़ेरे तजवीज़ है, यानी जिस अमर से मुतल्लिक अदालती कार्रवाई जारी हो और उसके मुतल्लिक कतई फ़ैसला ना दिया गया हो। सेक्शन 10 का मकसद ये है कि ऐसी अदालतें जो यकसां एख्तियारात रखती हैं वो एक ही मामले के मुतल्लिक दो दावाजात की समाअत करने से बाज रहें। सादा अल्फाज में हम सेक्शन 10 जो है उसको किसी मुकदमा माबाद की समाअत पर पाबंदी आयद करने के हवाले से देखते हैं, जिसमें ज़ेर तनकीह अमर बराह रास्त और बुनियादी तौर पर उन्हीं फ़रीक़ैन मुकदमा के दरमियान पहले से दायर करदा किसी मुकदमा में भी मुतनाज़ा अमर में हो। रेस सब जुडाइस का जो असूल है वो ये है कि एक जैसे इख्तियारी समाअत की हामिल अदालतों को एक ही वक्त में एक दावा, एक ही अनवाने मुकदमा और एक ही दाद रसी की बाबत मुमासिल मुकदमात का फ़ैसला करने से रोका जाए। यानी अमर ज़ेरे तजवीज़ के असूल के तहत दो अदालतें एक वक्त में एक ही दावा की समाअत नहीं कर सकती। सादा अल्फाज में इसको हम इसी तरह कह सकते हैं। रेस सब जुडाइस की इम्पोर्टेंस को देखें तो इसका जो असूल है ये बहुत अहमियत का हामिल है। इसकी वजह से अदलिया की इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा होता है और तमाम कानूनी कार्रवाई पुरअमन तरीके से सरअंजाम पाती है, क्योंकि अगर एक ही मौजू या एक ही मुतनाज़ा अमर पर एक से ज़ायद अदालतों में कार्रवाई का आगाज़ कर दिया जाए तो उससे ना सिर्फ कानूनी तकाज़ों की तकमील ना हो पाएगी बल्कि अदालती कशमकश का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला जारी हो जाएगा और मुतनाज़ा अमूर का जो फ़ैसला है उसको करने के लिए एक तवील वक्त दरकार होगा, जिससे मुकदमात का फ़ैसला करने में ज़्यादा वक्त लगेगा और अदालत का कीमती वक्त नहायत फजूल किस्म की मुकदमाबाजी में ज़ाया हो जाया करेगा। इसका मकसद जो है रेस सब जुडाइस का वो ये है कि इसका असूल ना सिर्फ अदालतों पर पाबंदी आयद करता है कि वो मुमासल मुकदमात की समाअत ना करें, बल्कि ये उसी तरह फ़रीक़ैन पर भी ज़िम्मेदारी डालता है कि वो एक ही मामला या एक ही अमर मुतनाज़ा पर एक से ज़ायद मुकदमाबाजी ना करें और एक बनाए दावा पर सिर्फ एक ही दावा दायर करें। इस तरह ना सिर्फ मुकदमाबाजी की तवालत और कसरत से बचा जा सकता है बल्कि दो मुतज़ाद फ़ैसलों से भी बचा जा सकता है, क्योंकि लाज़मी बात है अगर एक ही दावा जो है वो दो मुख्तलिफ अदालतों में कर दिया जाए तो ज़रूरी नहीं है कि दोनों अदालतों में एक जैसा ही फ़ैसला हो। इसलिए मुतज़ाद फ़ैसलों से बचने के लिए ये असूल बनाया गया है। दफ़ा 10 की जो इबारत है वो ये है कि कोई अदालत किसी मुकदमा की कार्रवाई जारी नहीं रखेगी जिसमें अमर मुतनाज़ा बराह रास्त और करार वाक़ई तौर पर पहले से दायर शुदा दावा में जो उन्हीं फ़रीक़ैन के मबैन ज़ेर तनाज़ा हो या उन फ़रीक़ैन के मबैन जो उन्हीं फ़रीक़ैन या उनमें से किसी एक फ़रीक़ के मबैन हो, जो उसी टाइटल के तहत मुकदमाबाजी में मसरूफ़ हों, जिसके तहत मुकदमा ज़ेर समाअत है, हाँ वो इसी अदालत में हो या वो पाकिस्तान की किसी और अदालत में हो और उस अदालत को दाद रसी मुहैया करने का इख्तियार समाअत हो या किसी ऐसी अदालत में ज़ेर समाअत हो जो पाकिस्तान की हदूद से बाहर वाक़या हो लेकिन वो वफाकी हुकूमत की तरफ से कायम की गई हो या उसकी तरफ से मुसलसल कायम रखी गई हो और जिसे इसी तरह का इख्तियार समाअत हासिल हो या मुकदमा सुप्रीम कोर्ट के रूबरू ज़ेर समाअत हो। अब अगर इसकी एक्सप्लेनेशन देखें
تو دفعہ 10 کے جو اجزاء ہیں اس میں سب سے پہلے ہے عدالت، اس کے بعد شیل یعنی ہوگا، اس کے بعد پروسیڈ ود ان ٹرائل سوٹ یعنی کارروائی جاری رکھنا اور دعویٰ، اور اس کے بعد براہ راست اور دراصل تنقیح طلب امور، اس کے بعد پہلے سے دائر شدہ دعویٰ یا ایک جیسے فریق، ایک جیسا ٹائٹل، یا پھر یہ کہ دعویٰ زیر سماعت ہے اسی یا پاکستان کی کسی اور عدالت میں، سپریم کورٹ کے سامنے، یا داد رسی مہیا کرنے کا اختیار سماعت یا پاکستان کی حدود سے باہر واقع کسی عدالت میں۔ اب ہم سیکشن 10 کے ان تمام اجزاء کی تشریح دیکھتے ہیں کہ ان سب اجزاء کی تشریح کیا ہے تاکہ اس کو سمجھنے میں آسانی ہو سکے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کورٹ یعنی عدالت۔ مجموعہ ضابطہ دیوانی کی سیکشن 10 میں بیان کردہ لفظ عدالت کا مطلب ہے جو مغربی پاکستان سول کوڈ آرڈیننس کے تحت قائم کی گئی ہے، اور اس میں وہ تمام عدالتیں شامل ہیں جو دیوانی معاملات کی سماعت کرتی ہیں۔ اس کے بعد لفظ استعمال ہوا ہے دوسرا جز شیل یعنی ہوگا۔ سیکشن 10 میں استعمال کردہ لفظ شیل جو ہے وہ اس سے واضح ہے کہ دفعہ کی شرائط تاکیدی نوعیت کی ہیں اور ان میں عدالتی ثوابدید کو اہمیت حاصل نہیں ہے۔ اب بات کرتے ہیں پروسیڈ ود دا ٹرائل یعنی کارروائی جاری رکھنا۔ کارروائی جاری رکھنے کے جو الفاظ ہیں یا اظہار بعد میں دائر کیے جانے والے دعوے کو دائر کرنے سے منع نہیں کرتا بلکہ ایسے دعوے کی سماعت میں ممانعت کرتا ہے۔ اب چوتھا جز ہے اس کا دعویٰ یعنی مقدمہ۔ اصطلاح دعویٰ جو ہے وہ واضح کرتی ہے کہ اس اصول کا اطلاق صرف دعویٰ جات پر ہوتا ہے، جہاں کارروائی دعوت سے متعلق نہ ہو وہاں پر اس کا اطلاق نہیں ہوتا۔ اب پانچواں جز ہے اس کا میٹرز ڈائریکٹلی اینڈ سبسٹینشلی ان ایشو یعنی براہ راست اور دراصل تنقیح طلب امور۔ سیکشن 10 کی اطلاق کے لیے ضروری ہے کہ معاملات تنقیح طلب براہ راست اور حقیقی طور پر دونوں مقدمات میں یکساں ہوں، یعنی براہ راست فیصلہ جو طلب امور ہے اس سے مراد ایسے امور ہیں جن کو ایک فریق نے سابقہ مقدمے میں امر واقعہ کے طور پر بیان کیا ہو اور دوسرے فریق نے صریح یا معنوی طور پر اس کے وجود کو تسلیم کر لیا ہو یا پھر اس کو تسلیم کرنے سے انکار کیا ہو۔ اب دراصل فیصلہ طلب امور جو ہے وہ کیا ہے؟ دراصل فیصلہ طلب امور میں ایسے امور شامل ہیں جن کے بغیر مقدمے کا فیصلہ ہونا ناممکن ہو، یعنی ایسے امور جن کا فیصلہ کرنا مقدمے کا فیصلہ کرنے کے لیے ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں چھٹے جز کی جو ہے پہلے سے دائر شدہ دعویٰ۔ سیکشن 10 کا اطلاق وہاں ہوتا ہے جہاں کوئی مقدمہ بعد میں دائر ہونے والے مقدمے سے پہلے دائر کیا جا چکا ہو۔ نمبر 7 سیم پارٹیز یعنی ایک جیسے فریقین۔ سیکشن 10 کے اطلاق کے لیے ضروری ہے کہ سابقہ دعویٰ اور بعد ازاں دائر کردہ دعویٰ میں فریقین ایک جیسے ہوں، یعنی دونوں مقدمات میں یکساں فریقین ہونے چاہیے۔ اب بات آ جاتی ہے سیم ٹائٹل کی۔ اصطلاح عنوان یعنی ٹائٹل قانونی حیثیت یا قابلیت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ سیکشن 10 کا اطلاق وہاں ہوتا ہے جہاں پر دونوں مقدمات کے فریقین کے درمیان ایک ہی عنوان زیر بحث ہو، یعنی دونوں مقدمات کا ٹائٹل سیم ہو جس پر وہ مقدمہ بازی کر رہے ہوں۔ اب اس کا جو نواں جز ہے وہ ہے دعویٰ زیر سماعت ہے، یعنی سوٹ از پینڈنگ، اور 10واں کہ عدالت جو ہے وہ اسی پاکستان کی کوئی اور بھی عدالت ہو، یعنی دا سیم اور اینی ادر کورٹ ان پاکستان۔ سیکشن 10 کا اطلاق اسی یا پاکستان کی کسی دوسری عدالت میں پہلے سے دائر شدہ تمام مقدمات اور دعویٰ جات پر ہوتا ہے۔ 11واں جز اس کا ہے سپریم کورٹ کے سامنے، اور 12واں جز جو ہے وہ داد رسی مہیا کرنے کا اختیار سماعت۔ وہ عدالت جو پہلے سے دائر کردہ دعویٰ میں داد رسی فراہم کرنے کا اختیار رکھتی ہو اس سے بعد ازاں دائر ہونے والے دعویٰ میں بھی داد رسی فراہم اختیار کرنے کا اختیار سماعت حاصل ہو۔ اب 13واں جز ہے اس کا کہ پاکستان کی حدود سے باہر واقع کسی عدالت میں۔ سیکشن 10 کا اطلاق اسی وقت ہوتا ہے جب مقدمہ پاکستان کی حدود سے باہر قائم شدہ عدالت میں زیر سماعت ہو، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ایسی عدالت وفاقی حکومت کی طرف سے قائم کی گئی ہو، اور سیکشن 10 کے اطلاق کے لیے ضروری ہے کہ ایسی عدالت کو وہی اختیار سماعت حاصل ہوں جو کہ پاکستان کی حدود میں قائم عدالتوں کو حاصل ہیں۔ اس کے بعد
मुकदमा पाकिस्तान की किसी आला अदालत में ज़ेर समाअत हो तो उस सूरत में भी सेक्शन 10 का इतलाक़ होता है। अब सेक्शन 10 जो है अगर उसकी तशरीह देखें तो उसमें ये ऑलमोस्ट 13 जुज़ हैं जिनको हमने अभी तफसील से पढ़ा है। अगर अमरे ज़ेर तजवीज़ का जो इतलाक़ है यानी रेस सब जुडाइस का सिर्फ दीवानी मुकदमात और दीवानी दावों पर होता है, फौजदारी अदालतों पर इसका इतलाक़ नहीं होता। इल्तवा की दरख्वास्त के हवाले से अगर बात करें तो मुकदमा के इल्तवा के लिए दरख्वास्त किसी मरहले पर भी दी जा सकती है। ऐसी दरख्वास्त इब्तदाई अदालत में दी जानी चाहिए, लेकिन इल्तवा का हुक्म सिर्फ उस वक्त दिया जाता है जहाँ रेस सब जुडाइस से मुतल्लिक़ तमाम शराइत पूरी कर दी गई हों। आइन की दफ़ा 203 के तहत भी कार्रवाई को इल्तवा में डालने के अहकाम सादर किए जा सकते हैं। अदालत अपने सादर करदा इल्तवा के हुक्म में किसी भी वक्त तब्दीली कर सकती है। जहाँ पर एक ही अमर तनकीह तलब यकसा फ़रीक़ैन के दरमियान एक ही दाद रसी तलब करने के लिए 2 या 2 से ज़्यादा मुकदमात एक या एक से ज़्यादा अदालतों में ज़ेर तजवीज़ हों तो वो अदालत जिसमें बाद का मुकदमा ज़ेर समाअत है वो किसी भी मरहले पर बाद के मुकदमे की कार्रवाई को रोक सकती है। इसका इतलाक़ सिर्फ उस वक्त होगा जब उससे मुतल्लिक़ तमाम शराइत पूरी कर दी गई हों, यानी सेक्शन 10 के तमाम जुज़ जो हैं वो उसमें पूरे होते हों। रेस सब जुडाइस का मकसद एक जैसे इख्तियारी समाअत रखने वाली अदालतों को यकसा मुकदमात की समाअत से मना करता है। दुआओं में याद रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।